सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। मैं हूं अली आरिफ। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि मुझसे इंतकाम लेते लेते पाकिस्तान का भट्टा बिठा दिया गया। साकिब निसार ने कहा कि नवाज शरीफ और मरियम को सजा देनी है और इमरान खान को लाना है। मेरा फैसला इलेक्शन से पहले सुनाने की जल्दी थी, कायद नून लीग। मियां नवाज शरीफ की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि आज सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि ताहयात नाअहली काला कानून है। नाइंसाफियां करने वाले करने के एवज $5 अरब की पेशकश पर एब्सोल्युटली नॉट कहा। हुकूमत ने पेरिस क्लब ना जाने और कर्जे रीशेड्यूल ना कराने का फैसला किया है। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर खजाना का कहना था कि $50,000 तक LCs की अदायगी करने जा रहे हैं। मैच्योर होने वाले बॉन्ड्स की अदायगी बर वक्त की जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म ने मुझे वो शिकायत भेजी और मैंने चेक किया तो वाकई वो पेंडिंग है मामलात। तमाम जो डाटा है और सारी चीज़ें आप कंपाइल करके फिर अमेरिका हमने जाना है। बैनुल-अक़वामी जो है कॉन्फ्रेंस होती है, एनुअल मीटिंग्स कह लें, वर्ल्ड बैंक और IMF की, तो अगले 2 रोज़ में उसके लिए निकलना है। तो मेरी कोशिश थी कि उसके जाने से पहले हम जो कुछ कर सकें अपनी इस्तात के मुताबिक इस वक्त वो हम कर जाएं कि $50,000 तक जितनी जो पेंडिंग पेमेंट्स हैं उनको बिला तफरीक जिसकी भी होगी वो आने वाले हफ्ते के अंदर वो पेमेंट्स रिलीज़ हो जाएंगी। इंटरनेशनल बॉन्ड मार्केट में और इंटरनेशनल मालियाती हलकों में तशवीश थी या मार्केट कह लेंगे जो गपशप है ये थी, लोग बात कर रहे थे बैनुल-अक़वामी मार्केट में कि पाकिस्तान इस बॉन्ड को अदा नहीं कर सकेगा, नहीं करेगा और पाकिस्तान पर जो बॉन्ड के होल्डर हैं उनको कहेगा कि जी हमें आप इसकी जो मैच्योरिटी डेट है उसको 1 साल या 2 साल आगे कर दें, हम आपको इतना फालतू मुनाफा देंगे। वो नहीं होगा। हम इंशाअल्लाह वो बॉन्ड भी वक्त पे करेंगे। सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हामिद मीर का ट्विटर पोल में 24 घंटों में 8,000 लोगों ने हिस्सा लिया। ट्विटर पोल में 76% अफराद ने राय दी कि फ़ौज को न्यूट्रल रहना चाहिए और फ़ौज को सियासत में दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए, जबकि 24% अफराद ने इमरान खान के बयानी की हिमायत की कि फ़ौज को न्यूट्रल नहीं रहना चाहिए। 24 न्यूज़ से गुफ्तगू में उनका कहना था कि अवाम की 2/3 अक्सरियत ने इमरान खान का बयानिया मुस्तरद कर दिया। ये जो इमरान खान साहब हर जलसे में कहते हैं कि जब आपके घर में डाकू घुस आए और चौकीदार कहे कि मैं न्यूट्रल हूँ, तो वो ये किसको कह रहे हैं? तो उनका ये बयानिया था कि मौजूदा सूरत हाल में जो पाकिस्तान की फ़ौज है वो उसको न्यूट्रल नहीं रहना चाहिए। इसलिए मैंने एक एक्सपेरिमेंट के तौर पे अपने ट्विटर ID से मैंने ये सवाल जो है ये डाला कि पाकिस्तानी फ़ौज जो है क्या उसको अपने हलफ की खिलाफवर्जी करते हुए सियासत में मुदाखलत करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, न्यूट्रल रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए। तो मेरे लिए खुद बड़ा गैर मुतवक्का था कि इसमें तकरीबन 8,500 से ज़्यादा लोग जो हैं उन्होंने अपनी राय दी और 76% लोग जो हैं उन्होंने ये कहा कि फ़ौज को न्यूट्रल रहना चाहिए और 24% लोग जो हैं उन्होंने कहा कि न्यूट्रल नहीं। लेकिन ये एक ऐसा मामला है कि फ़ौज को न्यूट्रल रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए। इस मामले पर अवाम की बड़ी अक्सरियत इमरान खान से इत्तेफाक नहीं करती। पाकिस्तान की एक और बड़ी कामयाबी, अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान में मौसमियाती तब्दीलियों से तबाही पर करारदाद मंजूर। चीन, अमेरिका और रूस भी पाकिस्तान के लिए एक पेज पर आ गए। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का कहना है कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में 141 ममालिक की जानिब से मुतफ़िक़ा तौर पर पाकिस्तान में मौसमियाती तबाही पर करारदाद मंजूर हो चुकी है। एक ऐसे वक्त में जब जियो पोलिटिकल तकसीम इंतहाई गहरी है, चीन, अमेरिका और रूस की जानिब से करारदाद को पेश करने वालों में शामिल होने के तहत के मुजाहरे पर हम शुक्रगुजार हैं। मैं अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल, अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली के सदर और अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मिशन का भी शुक्रगुजार हूँ। फवाद की प्रेस कॉन्फ्रेंस अपने नाम नहाद लीडर की ऑडियो लीक्स पर पर्दा डालने की नाकाम कोशिश है। वो अपने लीडर की ऑडियो लीक्स के इंकशाफात पर तवज्जो दें। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन का रद्द-ए-अमल सामने आया है। कहा कि फवाद चौधरी बिलावल भुट्टो की मकबूलियत की फिक्र छोड़ दें। वो शाह से ज़्यादा शाह के फरमा बरदार बनने की कोशिश कर रही हैं। जाली सर्वे से किसी लीडर की मकबूलियत कम नहीं की जा सकती। आम इंतखाबात में पता लग जाएगा कि अवाम में कौन किस कदर मकबूल है।
بلاول بھٹو کے کامیاب دوروں سے پی ٹی آئی بوکھلا چکی ہے۔ وزیر خارجہ نے 4 ماہ کے قلیل عرصے میں بین الاقوامی سطح پر ملک کا امیج بہتر بنایا اور سیلاب کی تباہ کاریوں سے عالمی برادری کو آگاہ کیا گیا۔ کامران ٹیسوری کو گورنر سندھ تعینات کرنے کی منظوری، صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے منظوری دے دی۔ کامران ٹیسوری کا تعلق ایم کیو ایم سے ہے۔ گورنر سندھ کا عہدہ عمران اسماعیل کے استعفے کے بعد خالی تھا۔ کامران ٹیسوری کا شمار کراچی کی امیر ترین شخصیات میں ہوتا ہے جو فنکشنل لیگ سے ہوتے ہوئے ایم کیو ایم میں آئے اور آتے ہی چھا گئے۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ایم کیو ایم پاکستان کے ڈپٹی کنوینر کامران ٹیسوری 5 مئی 1974 کو کراچی میں پیدا ہوئے۔ ان کا تعلق پاکستان کے ایک کاروباری خاندان سے ہے۔ کامران ٹیسوری نے سابق صدر پرویز مشرف کے دور میں 3 بار بزنس مین آف دی ایئر کا ایوارڈ حاصل کیا۔ کامران ٹیسوری نے 12 سال قبل سیاست میں قدم رکھا۔ اپنے سیاسی سفر کا آغاز مسلم لیگ فنکشنل میں شمولیت اختیار کر کے کیا۔ وہ 2013 کو رکن سندھ اسمبلی منتخب ہوئے تھے۔ 4 سال بعد کامران ٹیسوری نے مسلم لیگ فنکشنل کو خیر بات کہہ کر 2017 میں ایم کیو ایم پاکستان میں شمولیت اختیار کر لی۔ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان میں انہیں ڈپٹی کنوینر کا عہدہ ملا، تاہم 2018 میں سینٹ انتخابات میں ڈاکٹر فاروق ستار کے نامزد کردہ کامران ٹیسوری کو پارٹی کی جانب سے ٹکٹ نہ ملنے پر فاروق ستار نے ایم کیو ایم سے علیحدگی اختیار کر لی۔ 2018 میں کامران ٹیسوری نے پارٹی کے ٹکٹ پر سینٹ الیکشن لڑا، لیکن وہ نشست جیتنے میں ناکام رہے۔ 5 فروری 2018 میں ہی کامران ٹیسوری کی وجہ سے ایم کیو ایم بہادرآباد اور پی آئی بی میں تقسیم ہو گئی تھی، جس کا خمیازہ 2018 کے عام انتخابات میں نتائج کی صورت میں بھگتنا پڑا۔ 9 ستمبر 2022 کو کامران ٹیسوری نے ایک بار پھر ایم کیو ایم پاکستان میں شمولیت اختیار کی اور رابطہ کمیٹی نے انہیں ڈپٹی کنوینر کے عہدے پر بحال کیا اور اب کامران ٹیسوری گورنر سندھ بن گئے، جن کی تعیناتی کی منظوری 9 اکتوبر 2022 کو صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے دی ہے۔ اسلام آباد کے سینٹورس مال میں خوفناک آگ لگی۔ 4تھی منزل پر لگنے والی آگ دیکھتے ہی دیکھتے ٹاپ فلور تک پھیل گئی۔ بھڑکتے شعلوں کو خاصی جدوجہد کے بعد بجھایا گیا۔ فائر بریگیڈ کی مدد کے لیے پاک فوج اور بحریہ کی خدمات بھی لی گئیں۔ چیف کمشنر اسلام آباد کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے آگ بجھانے کے عمل کی نگرانی کی۔ تمام دکھوں کا مداوا آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تابعداری میں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نور سحر بن کر طلوع ہوئے، بدحال معاشرے کو نئی زندگی دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا لاہور میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس سے خطاب۔ کہا مدینہ کی ریاست سیاسی مذہبی آزادی کی مثال تھی۔ ریاست مدینہ میں ناداروں اور بے کسوں کی سرپرستی کی جاتی تھی۔ العالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نور سحر بن کر طلوع ہوئے اور جس نے بدحال معاشرے کو ایک نئی روپ ہو کی۔ مجسمہ اخلاق، شرافت اور حیات ہے۔ یتیموں، ناداروں، مسکینوں اور بے کسوں کے والی و سرپرست تھے۔ مدینہ منورہ تشریف لانے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیغمبرانہ اور خداداد صلاحیتوں کے ذریعے شروع ہی سے ایسے اقدامات کیے جن سے آگے چل کے ایک متفقہ دستور کی منظوری کی راہ ہموار ہوئی۔ کہ ملک بھر کی طرح کراچی میں بھی ہر طرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کے جشن کے سلسلے میں ریلیاں نکالی گئیں۔ اس حوالے سے یہ رپورٹ دیکھیں۔ ختم الرسل مولائے کل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ۔ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جشن ولادت کے سلسلے میں گلی گلی نگر نگر درود و سلام کی صدائیں گونجتی رہیں تو وہیں ریلیاں اور جلوس بھی نکالے گئے۔ کراچی میں میلاد النبی کا مرکزی جلوس نیو میمن مسجد بولٹن مارکیٹ سے نکالا گیا، جس کی قیادت امیر جماعت اہل سنت علامہ سید شاہ عبدالحق قادری اور دیگر علماء و مشائخ نے کی۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ، ایڈمنسٹریٹر کراچی مصطفیٰ وہاب، صوبائی وزراء سعید غنی، سید ناصر شاہ اور معاون خصوصی شہزاد میمن بھی موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ نے پاکستان کی سالمیت، سیلابی صورتحال کی تباہ کاریوں کے نقصانات کے خاتمے کے لیے دعا کی اپیل کی۔ آج کے دن ہم اپنے پیارے ملک پاکستان کے لیے دعا کریں اور اس کے ساتھ ساتھ ساری دنیا کے مسلمانوں، خاص طور پہ اپنے کشمیر کے بھائیوں، اپنے فلسطین کے بھائیوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات آسان کرے۔ ہمارے ملک میں جو اللہ تعالیٰ نے ایک آزمائش ڈالی ہے سیلاب کی صورت میں، اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے کہ سیلاب میں ہم
लोगों की मुश्किलात को आसान कर सकें। जुलूस मुख्तलिफ अपने रिवायती रास्तों से होता हुआ नश्ता पाक पर इख्तिताम पजीर हुआ, जहाँ मिलादुन नबी की मरकजी महफिल का इनेकाद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ उलमा इकराम आका नामदार की सीरत पर रोशनी डाली और नात खानों ने आका की बारगाह में गुलाया अकीदत पेश किए। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।